बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। जब इल्म हदीस में ये बात की जाती है कि हम उस रावी की हदीस लेंगे जो आदिल होता है, ये पहली शर्त के तौर पे जब ये बात की जाती है तो आपको ये चीज़ समझनी है कि जो चीज़ें अदालत के मुनाफी हैं, यानी कि जिसकी वजह से अदालत इफ़ेक्ट हो सकती है थ्योरेटिकली स्पीकिंग, नज़री तौर पर, प्रैक्टिकली क्या है वो तो आगे आपको मैं समझाता हूँ जाकर, वो कुल मिला के 5 बातें हैं, 5 चीज़ें हैं कि जो किसी की अदालत को इफ़ेक्ट कर सकती हैं। 5 चीज़ें हैं, ये चीज़ें फिंगर टिप्स पे याद करने वाली हैं, और अगर आप इस मकाम पे इनको अच्छी तरह से जहन नशीन कर लेंगे तो फिर आगे इल्म हदीस में आपको मसला ज़्यादा नहीं होगा इन इस्तिलाहात को समझने में। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि रावी का बिदती होना, दूसरी उसका फासिक होना, तीसरा उसका मजहूल होना, चौथा ये उसका मुत्तहम बिलकज़िब होना कि वो मुत्तहम है, और पांचवा ये है कि उसका कज़्ज़ाब होना। ये 5 चीज़ें हैं। अगर किसी के अंदर जब कहा जाता है ना कि फ़लाँ रावी आदिल नहीं है, तो उससे मुराद ये होती है कि इसका मतलब है कि हम इन 5 में से किसी एटलीस्ट किसी एक चीज़ को इस्टेब्लिश कर रहे हैं। 2 भी हो सकती हैं, मिसाल के तौर पे एक आदमी फासिक भी हो और वो कज़्ज़ाब भी हो एट द सेम टाइम। 3 भी हो सकती हैं कि एक बिदती भी है, ऊपर से वो फासिक भी है, और फिर ऊपर से वो कज़्ज़ाब भी है या मुत्तहम है। लेकिन मिनिमम इनमें से कोई एक शर्त पाई जाती है, थ्योरेटिकली स्पीकिंग मैं बता रहा हूँ आपको भी, कि जब हम ये किसी रावी के बारे में कहते हैं कि ये इसकी अदालत को इफ़ेक्ट करती हैं ये चीज़ें। बिदत की जहाँ तक बात है तो इसके ऊपर मुहद्दिसीन का कसीर इख्तिलाफ है कि बिदत किस हद तक किसी रावी की अदालत को इफ़ेक्ट करती है, उस पर असरअंदाज होती है। फिर उसके ऊपर आपको मुहद्दिसीन नज़र आते हैं जो उसकी तरह तरह की तक़ासीम करते हैं। बाज़ कहते हैं कि वो गाली किस्म का जो बिदती ना हो, बाज़ कहते हैं वो दाई हो, और बाज़ कहते हैं वो गैर दाई हो, तो इसको कबूल करेंगे, इसको कबूल नहीं करेंगे। बहुत सी तफसीलें जो आपको थ्योरेटिकली मिलती हैं मुहद्दिसीन के कलाम में, और इसके अंदर मुतक़द्दिमीन का भी इख्तिलाफ जो है वो बहरहाल मौजूद था। इसके ऊपर फ़कीर ऑलरेडी अपनी एक तफसील वीडियो बना चुका है, आप उसकी तरफ रेफ़र करें जो इस मसले को तफसील से देखना चाहते हैं, तो आपको ये बिदती का मसला समझ आ जाएगा। अलबत्ता मैं आपको एक सेंटेंस में अगर मैं आपको रूलिंग बताऊं बिदती के मसले को लेकर, तो वो ये है कि अगर तो रावी अपनी रिवायत हदीस में सच्चा है, सादिक है, फिर उसका बिदती होना या ना होना ये बिल्कुल बेमाना किस्म की चीज़ है, वो कोई इफ़ेक्ट नहीं रखती। इमाम बुखारी की जो सही बुखारी हो या इमाम मुस्लिम की सही मुस्लिम हो, इन दोनों ने बिदअती रुवात से कसीर अहादीस को नकल किया है, और उसमें शिया भी शामिल हैं, राफ़ज़ी भी शामिल हैं, मुतज़िला भी हैं, बीच में ख़वारिज भी शामिल हैं, मुर्जिया भी हैं, क़दरिया भी हैं, और मुख्तलिफ़ ग्रोह आपको जो है वो नज़र आते हैं जिनसे अहादीस को लिया गया है। नासबी भी उसके अंदर शामिल हैं जिनसे हदीसों को लिया गया है। तो किसी रावी का किसी ख़ास मसलक से ताल्लुक़ रखना ये उसकी हदीस को इफ़ेक्ट नहीं करता। इसके ऊपर तफसील है, वो इंशाल्लाह आपको जब आगे जाएंगे उसके मकाम पर आपको मैं एक्सप्लेन करूँगा। तो पहले तो ये चीज़ होगी कि रावी की बिदत किस तरह से इफ़ेक्ट करती है। दूसरी चीज़ इसके ऊपर यह है कि रावी फासिक ना हो। अच्छा, फासिक और बिदती में क्या फ़र्क है? फासिक वो शख्स है कि जो उन गुनाहों में पड़ता है जो कि उम्मत में एग्रीड अपॉन है। मसलन कोई जितना मर्जी बिदती है ना, किसी भी ग्रोह का है, चाहे वो मुतज़िली है या खारजी है, वो शराब के हराम होने के ऊपर इख्तिलाफ नहीं करेगा आपसे। इसके ऊपर सारे एग्री हैं कि शराब हराम है। उसके बाद अगर कोई आदमी ऐसे काम में पड़ता है जो कि मुत्तफ़क़ अलैह गुनाह है, जिसके ऊपर उम्मत एग्री कर चुकी है, सूद का खाना, शराब पीना, या किसी और जो है ना वो गलत काम में पड़ना, चोरी करना, अगर इस तरह की चीज़ों के अंदर आदमी इन्वॉल्व हो जाता है तो वो हम उसको कहेंगे ये फासिक है, और फासिक की रिवायत को कबूल नहीं किया जाता। फ़कीर नहीं जानता कि ऐसे किसी रावी की रिवायत मुहद्दिसीन ने कभी ली हो जो फासिक भी हो, उसकी रिवायतों को कबूल भी किया गया हो। अब अगली चीज़ ये है वो जहालत। जहालत से मुराद यह है कि रावी का मजहूल होना, यानी उसके स्टेटस का अननोन होना। इससे मुराद यह है कि हमें नहीं पता वो आदिल है, आदिल नहीं है, सच्चा है या वो झूठा है। यहाँ तक कि अगर किसी आदमी से कोई एक ही शख्स रिवायत कर रहा हो तो मजहूल में मसला ये पैदा हो जाता है कि हमें तो ये भी नहीं पता होता कि इस नाम का कोई आदमी अपना वजूद भी रखता था या नहीं रखता था, क्योंकि अक्सर असानीद के अंदर आप देखेंगे कि सिर्फ मजहूल रावी होते हैं और मुहद्दिसीन कह रहे होते हैं ज़ईफ़ नहीं, बल्कि उसको कहते हैं कि ये मौजू हदीस है, और वो तोहमत उस मजहूल के ऊपर लगाते हैं। या नीचे कोई कज़ाब होता है, वो नामों को घड़ घड़ के बयान करता है। तो मजहूल जो रावी होता है जिससे मुतल्लिक हमें इंफॉर्मेशन ना पहुँचे, उसके मुतल्लिक ये कंसेप्चुअल क्लैरिटी ले लें कि हमें प्रॉब्लम ये होती है कि सबसे पहले तो हमें ये जानना होता है कि क्या इस शख्स, इस नाम का बंदा
وجود بھی رکھتا تھا یا نہیں رکھتا تھا، یا کسی نے گھڑ لیا ہے یا کسی نے غلط نام لے لیا ہے اس کی چیز کو چھپانے کے لیے، یا اس کے اپنے حافظے میں کوئی غلطی ہوئی تو اس نے اس کا نام غلط لے لیا، تو اصل بندہ جو ہے وہ پیچھے سے چھپ گیا ہے۔ تو اس لیے اگر ایک آدمی سے کوئی مشہور امام حدیث اگر روایت کر لے تو وہ اس طرح سے مجہول نہیں رہتا، اور اگر اسی طرح اگر ایک آدمی سے 2 یا 3 لوگ روایت کر رہے ہیں تو یہ پھر اس کی جہالت کو فائدہ دیتے ہیں۔ ایٹ لیسٹ ہمیں یہ تو پتہ چل جاتا ہے نا کہ اس نام کا آدمی اپنا وجود رکھتا ہے۔ یہ اصل ہے اس ڈسکشن کی کہ جب محدثین کہتے ہیں کہ ہم مجہول کی روایت کو لیں گے یا نہیں لیں گے، یہ اس کی اصل ہے کہ پہلے تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس نام کا آدمی بھی اپنا وجود رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا، اگر ہے تو وہ کس درجے کا ہے، اس کی آباز انشاءاللہ پھر آگے آ جائیں گی۔ یہ تیسری چیز ہو گئی۔ اب آ جاتے ہیں چوتھی چیز کی طرف۔ چوتھا ہے متہم بالکذب۔ اس سے مراد یہ ہے کہ راوی کے اوپر جھوٹ کی تہمت ہونا۔ جو راوی متہم ہوتے ہیں نا، جنرلی اسپیکنگ، وہ ان کے ساتھ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں ان کی روایات پر شک ہوتا ہے، یعنی جو محدث ناقد ہوتا ہے نا، ناقد جب وہ اس کی مرویات کو جج کر رہا ہوتا ہے تو اس کے دل میں یہ بات کھٹکتی ہے کہ شاید اس نے اس متن کو گھڑا ہے، شاید اس نے یہ غلطی کی ہے، لیکن وہ کسی کنکلوزیو، کسی ختمی نتیجے پر نہیں پہنچتا، تو وہ اس کو متہم قرار دے دیتا ہے کہ میرے نزدیک یہ بندہ متہم ہے۔ اور اگر اس کی مطابعت سامنے آ جائے کہ کسی راوی نے وہی بات بیان کی ہے جو کہ وہ بیان کر رہا ہے، اسی شیخ سے بیان کی ہے، تو اس سے پھر وہ تہمت جو ہے وہ ہٹ بھی جاتی ہے، وہ تہمت زائل بھی ہو جاتی ہے۔ اس کو سمجھنے کے لیے امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ ان کی جو کتاب ہے العالی المصنوع، اس کا مطالعہ کریں، یا القول المسدد جو حافظ ابن حجر کے، اس کا مطالعہ کریں، بڑی کلیئرٹی سے یہ مسئلہ سمجھ آتا ہے کہ متہم بالکذب وہ ہوتا ہے جس کے اوپر شک ہوتا ہے ایک محدث کو، ایک ناقد کو۔ ایک یا کو بنیادی ڈیفینیشن دی ہے۔ پھر کذاب وہ ہوتا ہے جس کے متعلق یہ بات محدثین کرام کے نزدیک، ایک ناقد کے نزدیک یہ اسٹیبلش ہو جاتی ہے کہ یہ روایت اس شخص نے گھڑی ہے یا یہ سند اس شخص نے گھڑی ہے، اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ کذاب ہے۔ ایک تو یہ چیز جو ہے نا وہ کلیئرٹی لے لیں۔ پھر انشاءاللہ آگے اس کے اوپر جو ڈیٹیلز ہیں وہ آگے ہم بیان کرتے چلے جائیں گے۔ یہ واضح رہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ کوئی حدیث موضوع ہے تو جنرلی یہ کہا جاتا ہے کہ کذاب کی حدیث کو موضوع کہتے ہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ کذاب جس حدیث کو بیان کرنے میں منفرد ہو جائے اور اس کے سوا وہ متن کہیں اور سے نہ آ رہا ہو تو اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ روایت موضوع ہے۔ اور یہ ایک کنڈیشن ہے، ایک سچویشن ہے جس میں کسی روایت کے اوپر موضوع ہونے کا حکم لگتا ہے، ورنہ بہت سی مرویات کے اوپر موضوع ہونے کا حکم اس لیے بھی لگ جاتا ہے کہ اس کی سند میں کوئی مجہول ہوتا ہے، یا اس کی ایسا بھی معاملہ ہوتا ہے کہ اس کی سند بالکل صحیح ہوتی ہے لیکن کہیں نہ کہیں کوئی ایسی پرابلم متن میں آ رہی ہوتی ہے جس کی وجہ سے ایک ناقد، ایک محدث، اس کے دل سے یہ آواز آتی ہے کہ یہ روایت بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ تو لہذا جو لوگ تو صرف ظاہری سند کے اوپر رلائے کر کے بیٹھ جاتے ہیں کہ ہم صرف ظاہری سند کے اوپر حکم لگائیں گے اور بتائیں گے یہ روایت صحیح ہے نہیں ہے، وہ کبھی بھی اس ملکہ کو نہیں سمجھ سکتے جو ایک اللہ پاک ایک محدث کو، ایک ناقد کو، جو فقط اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے احادیث کا دفاع کرتا ہے، ان کو چیک کرتا ہے، ٹیسٹ کرتا ہے، نہ کہ اپنے کسی مسلک کے دفاع کے لیے، اس شخص کے اندر یہ چیز جو ہے نا یہ پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ مرویات کو، ان کے ٹیسٹ کو سمجھ جاتا ہے۔ لیکن جو شخص اپنے مسلک کے پیچھے لگا رہتا ہے، اپنی بائسنس لے کے حدیث کے اوپر جاتا ہے نا، وہ کبھی بھی اس مقام پر نہیں جا سکتا کہ وہ سند کو دیکھے بغیر یا سند میں اس کو کوئی علت نظر نہ آئے تو وہ متن کو پہچان جائے۔ تو انشاءاللہ اس کے اوپر جیسے سے ہماری گفتگو آگے بڑھے گی ہم اس سے مزید کلام کرتے رہیں گے۔ بس ان سمریز کو یاد رکھیے کہ عدالت، محدثین کہتے ہیں یہ شرط ہے۔ جب عدالت کے اوپر گفتگو ہوتی ہے تو وہ پھر ان 5 چیزوں کو زیر بحث لے کر آتے ہیں: بدعت، فسق، مجہول یعنی مجہول، اس کی عدالت کا مجہول ہونا، اور متہم بالکذب یا کذاب۔ یہ 5 چیزیں جو محدثین کرام بیان کرتے ہیں، پھر اس کے آگے تفصیل ہے جو ان کے ہاں چلتی ہے۔ واللہ ورسولہ اعلم۔